पापा बात कर रही हैं अपने घर की। माशाल्लाह हमारी साथी हैं बड़ी अच्छी, और वो कह रही हैं कि मेरे अपने शोहर के साथ भी हमेशा ताल्लुकात अच्छे रहे हैं, और मेरी बहुओं के साथ भी ताल्लुकात अच्छे हैं। बिल्कुल है, मैं इसकी गवाह हूँ। लेकिन आपा एहो जे लोग घट ने ना। दिल की वुसत की बात है, दिल की वुसत की बात है। आप चीजों को मैनेज कर सकते हैं अगर आप एक बड़े दिल के मालिक हैं। मगर मैंने कहा ना, ज्यादातर लोग बखील हैं। जैसे कि अल्लाह ने खुद कहा कि बखालत तो इंसान के नफ्स में रख दी गई है, तो इस पर काबू पाना बड़ी बात है। बहुत कम लोग हैं, मैंने ज्यादातर लोगों को देखा है माजरत के साथ, लेकिन 80 से 85% लोग हैं कि कुरान का इल्म, फहम, समझ सब है उनको, लेकिन उसके बावजूद वो अपने आप को सही और दूसरे को गलत करार देते हैं, और अपनी गलतियों को ना तस्लीम करते हैं ना अपनी इस्लाह करते हैं। जहां वो 10 साल पहले खड़े थे, आज भी वो वहीं पे खड़े हैं। और फिर वो ये भी कहते हैं कि मैंने किया, मैंने सही किया, मैं गलत नहीं। तो इंसान को अपने आप को बेहतर बनाने के लिए ही कुरान पढ़ना होता है। कुरान का मकसद अपनी जात की इस्लाह है। अगर अपनी जात ही की इस्लाह नहीं कर रहे तो फायदा नहीं होगा ना, फायदा नहीं हो। तो गुनाह एक मुहावरा है फारसी का, उजरे गुनाह बदतर अज गुनाह। बिल्कुल सही बात है कि गुनाह का जवाज तलाश करना गुनाह से भी बदतरीन बात है। हम लोगों ने जवाज बनाए हुए, मैं यूं ना करूं तो यूं नहीं होगा, वो ना करूं तो वो नहीं होगा। और हम में से ज्यादातर लोग जो परेशान हैं, आप अपने ही परेशानियों को देखें। आपको वो परेशानियां हैं जो आपकी है ही नहीं। मेरी नो इंज कर दिए, मेरी जिठानी इंज कर दिए, मेरी देवरानी इंज कर दिए। भाई आपको क्या, आपको क्या मसला है? वो अपने मियां ਨੂੰ रोटी नहीं देंदी, ਉਹ ਉਹਨੂੰ कपड़े इस्त्री करके नहीं देंदी। भाई आपको क्या? आपके मियां का तो कोई दिक्कत का प्रॉब्लम नहीं है ना। वो अपने बच्चों के पैसे जाया कर दी, आपको क्या? आप कौन है? कोतवाल है उनके ऊपर? तो बस हर किसी का यही मामला है, हर किसी का यही मामला है। इसने बर्तन नहीं धोए, इसने कपड़े नहीं धोए, इसने हांडी लेट पकाई। भाई आपको क्या, आपको क्या? या तो आपका कोई मामला हो ना उसके साथ। और वैसे भी अगर आप समझाना भी चाहते हैं तो क्या करेंगे? सिर्फ कह सकते हैं ना, आपका जिम्मा क्या है? तलाक। बस एक दफा मोहब्बत से कह दे कि बेटे यूं ना करो, यूं कर लो। और सबसे अहम बात यह है कि अगर मियाँ को एतराज नहीं है, और कई केसों में मैंने देखा है कि शोहर कहेंगे नहीं जी ठीक है, ठीक है, जैसे ही कहा दिया आई एम सेटिस्फाइड। घर की औरतों को मुसीबत पड़ी होती है, ऐसी इंज नहीं करने सब, भाई आपकी मर्जी, वो करती है उसकी मर्जी। यानी बहुत ये जरा पुरानी बात है कि एक खातून बड़ी बड़ी दुखी है, मैं एनजीओ जी, तो मैंने, यानी कि जाहिर बात है कि क्या हुआ। तो कहने लगी कि सब्जियां लाती है, काटती है और फ्रीज कर देती है, और फिर निकाल निकाल के पकाती है। तो हम तो ऐसे नहीं करते। भाई आपको क्या, है ना, आपको क्या? आपका तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। और दिलचस्प बात ये कि किचन भी अलग अलग है। यानी कि किचन अलग कर दिया है, वो अपना अपनी फैमिली का खाना पकाती है, अपना अपने शोहर का पकाती है। अभी फ्रीज करके पकाए, पका के फ्रीज करे, नन ऑफ योर बिजनेस। आपको क्या है? तो और हम ये सोचते हैं ना कि हमने अपनी जिंदगी गुजार ली है, अब इनका वक्त है। जो करते न करन दे। हाँ, यहीं हाँ, पर कोई हाँ, अच्छी बुरी बात बता दें, लेकिन उतनी बात मानेगी ना बहू जितनी बेटी मानती है। तिया गल मानती है। मैं तो ये सादा सी बात कहती हूँ, बेटियां नहीं बात मानती। हाँ, बेटियों को कहो बेटी ये, अच्छा बेटे मानते। खाली इतना ही कह रहे हो ना कि तुम्हें खांसी हो रही है तो ये चीज ना खाओ, सुनता है कोई? तो जिन्निया का अपने धिया पुत्र सुन रहे हो, नहीं कि नो सुनेगी। वो हमें क्यों चुभती थी, वो क्यों चुभती है हमें वही बात, बहू अगर कोई ऐसी हरकत करे। सबसे पहली बात तो ये है कि हर किसी के अंदर अपने हिस्से का ग्रज भरा हुआ है। ग्रज निकालने के लिए कोई चाहिए ना। तो हम अपने अंदर का सारा गुस्सा निकालते हो, कहते हैं ना कि वो वहां यानी कि कहावत सी बनी हुई है, लतीफा सा बना हुआ है कि मालिक जो है वो डांटता है अपने असिस्टेंट को, असिस्टेंट बाहर आके पीएन को डांटता है, पीएन जो और एप्लीकेशन देने आया होता है उसको बोलता है, वो बाहर निकलता है तो
ایک مزدور ہوتا ہے اس کو بولتا ہے، تو مزدور جو ریڑھی لگا کے کھڑا ہوتا ہے اس کے پاس کتا بیٹھا ہے، اسے ٹانگ مارتا ہے، کتا جا کے بلی پہ بھونکتا ہے، بلی جا کے چوہے کو پکڑتی ہے، چوہا جا کے چیزیں کو اترتا ہے، جسا جسے دے بس چلے گا کڈے گا نا، غصہ جڑا اسی انسلٹ ہوئی ہے۔ تو ہر کسی کو ایک بندہ چاہیے جس کے اوپر وہ اپنے اندر کی ٹینشن، اپنے اندر کا غصہ نکالے۔ دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے اپنے خود ساختہ اچھے برے رول بنائے ہوئے ہیں جن کے اوپر ہم ہر کسی کو میت کرتے رہتے ہیں۔ تیسری بات یہ ہے کہ ہم جھوٹے ہیں، ہم اپنے اخلاق میں بھی جھوٹے ہیں، ہم اپنے آپ سے بھی جھوٹ بولتے ہیں، میں بہت اچھی ہوں، میرے بچے بہت اچھے ہیں، کبھی غلط نہیں کرتے، یہ فلانا ہی غلط ہے۔ ہم نے اس چیز کو اتنا دہرایا ہوا ہے کہ ہم کبھی بھی یہ ریئلائز ہی نہیں کر پاتے کہ ہم غلط ہیں، ہمارے بچے بھی غلط ہیں۔ ہم نے اپنے آپ کو یہ سبق پڑھایا ہوا ہے، لہٰذا ہم کبھی نہیں مانتے۔ یعنی سامنے نظر آ رہا ہوتا ہے نا کہ غلط ہے، تو ہم پردہ ڈال دیتے ہیں مہارت سے۔ تو یہ اتنا ہی گندا کام ہے جتنا گندا کام ہے گند کو کارپیٹ کے نیچے ڈال کر اوپر کارپیٹ ڈال دینا۔ ایک دن تو کارپیٹ اٹھے گا نا، اور وہ دن ہوگا قیامت کا دن۔ تو وہاں آپ کے بچوں کی حمایت کرنے کوئی نہیں آئے گا۔ آپ لوگوں سے لاکھ دفعہ کہہ لیں کہ میرے بچے تو بہت اچھے ہیں، لیکن اللہ کے ہاں تو ہر چیز لکھی جا رہی ہے نا۔ اور ویسے بھی بچے تو ہمارے لیے ہیں، یعنی میرے بچے میرے لیے آج بھی بچے ہیں، میرا بچہ میرا چندہ میں ابھی بھی کرتی ہوں، لیکن ایکچولی دے آر مین اینڈ ویمن ناؤ، بندے بڑھیا نے ہن۔ تو وہ جو لوگوں کو ٹریٹ کرتے ہیں، جو اسلام میں تو پیورٹی کے ساتھ ہے بلوغت، تو جس دن حیض آنا شروع ہوا آپ کی بیٹی بچی نہیں رہی، جس دن احتلام آنا شروع ہوا آپ کا بیٹا بچہ نہیں رہا۔ اور اکثریت کے تو بچے 18 سے بھی بڑے ہو چکے ہیں، دنیاوی اعتبار سے بھی بڑے ہو چکے ہیں۔ تو اب یہ بچہ بچہ کر کے ان کو کس چیز سے آپ بچا رہے ہیں، اور آپ کس سے بچا سکتے ہیں؟ کیونکہ اصل پکڑ تو اللہ کی ہے نا، وہاں پر آپ کو نہیں فرنٹ لائن پہ بلایا جانا کہ آؤ بتاؤ۔ اللہ نے خود حساب کر لینا کہ بی بی جب تم یہ بدتمیزی کر رہی تھی، یا صاحب تم یہ بدتمیزی کر رہے تھے، یا غلط کر رہے تھے، یا زبان جو بھی کیا، ڈفرنٹ کیسز ہیں، ڈفرنٹ معاملے ہیں، تو کیا کیا؟ تمہیں شرم نہیں آئی؟ تو تب آپ کیا پردہ ڈال لیں گے؟ یونیورسل لیول پر کھل جائیں گے نا پردے۔ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ اپنے بچوں کو بدنام کرتے، میں یہ کہہ رہی ہوں ان کی اصلاح کریں، ان کے غلط کو غلط کہیں، اور سب سے بڑی مصیبت یہ کہ خود غلط کرنے سے روکے۔ دیکھیں اگر میں اپنے بچوں کے سامنے اپنی ملازمہ کو ڈانٹوں گی نا، تو میرے بچے اس کو 10 دفعہ ڈانٹیں گے۔ تو سب سے پہلے مجھے خود عزت دینی ہوگی، بچوں کو سکھانا ہوگا عزت کیسے دی جاتی ہے۔ میں عزت سے بات کروں گی، میرے بچے ہمیشہ عزت سے بات کریں۔ تو اگر میں کسی کو انسلٹ کرتی ہوں، کسی کو بولتی رہتی ہوں، تو چھوٹے چھوٹے بچے جو کھیل رہے ہوتے ہیں، چل رہے ہوتے ہیں، وہ سن رہے ہوتے ہیں، سیکھ رہے ہوتے ہیں۔ اچھا ان کا ذہن بن جائے گا کہ یہ بندہ تو غلط ہے۔ میری ماں جو کہہ رہی ہے، کیونکہ ایک لیول تک، عمر کے ایک لیول تک دنیا کا سب سے بیسٹ انسان ہوتی ہے ماں۔ وہ پھر ایک وقت آتا ہے جب جا کر سمجھ آتی ہے میری ماں تو بہت غلط کرتی تھی، اس بات میں بھی غلط تھی، ابا کے ساتھ بھی وہاں غلط تھی، بھابھی کے ساتھ بھی وہاں غلط تھی۔ وہ پھر ایک ٹائم پر جا کر سمجھ آتی ہے جب ہم خود 40 45 کے ہو جاتے ہیں، وقت گزر گیا ہوتا تھا، تب صرف افسوس ہوتا ہے کہ او میری اماں نے تو یہ غلطی کی، میں نے بھی پیچھے لگ کے کر دی۔ اور یہ بھی خوش نصیب ہوتے ہیں جن کو ہو جاتا ہے، بہت سارے تو وہ ہوتے ہیں ساڑی ماں انج کرتی تھی میں بھی انج ہی کروں گی، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ تو بات یہ ہے کہ ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اگر میں کسی کو کہتی رہوں گی تو غلط ہے، تو فلانی، تو ڈھمکانی، تو جو میرے بچے سن رہے ہیں وہ بلیو کریں گے کہ میری ماں جب کہہ رہی ہے کہ یہ عورت یا یہ مرد غلط ہے تو وہ غلط ہی ہے، میرا باپ کہہ رہا ہے تو یہ لوگ غلط ہی ہیں۔ وہ حقیقت کو سمجھیں گے، اگر وہ حق پرست ہے، حقیقت کو سمجھیں گے، وہ وقت آنے پر سمجھیں گے، ابھی نہیں سمجھیں گے۔ تو وہ اس بندے کو عزت نہیں دے سکتے، وہ اس کے ساتھ بدتمیزی کریں گے ہی کریں گے۔ تو ہم کیا کر رہے ہیں؟ دراصل ہم اپنے بچوں کو جہنمی بنا رہے ہیں، ہم اپنے بچوں کو بائسڈ بنا رہے ہیں۔ ویل لکل ہمزۃ لمزہ، تو یہ ہمزہ لمزہ نہیں ہے کہ دوسروں کے عیب ڈھونڈ ڈھونڈ کر دیکھنا اور پھر ان کے بارے میں برے بیانات کرنا، یہی ہے نا ہمزہ لمزہ۔ تو یہی اپنے بچوں کو ٹیچ کر رہے ہیں نا، اور ہمارا بچہ یہی کر رہا ہے نا۔
ہم کیا کر رہے ہیں، اس کے نصیب میں تو جو تکلیف لکھی ہے وہ تو کاٹ ہی لے گا اگلا. ہم اپنے بچے کو وائل میں دھکیل رہے ہیں. اور یہ ہر گھر کی کہانی ہے جی. انفارچونیٹلی، انفارچونیٹلی بہت تکلیف ہوتی ہے، بہت تکلیف ہوتی ہے ان چیزوں میں. آج ہم سے بہتر ویسٹرن لوگ ہیں، مذاق نہیں کر رہے. کوئی کسی کے معاملے میں نہیں بولتا. اگر جو انہوں نے یہ بات دین کے اس پر نہیں ڈیسائیڈ کی، انہوں نے یہ بات اپنی دنیا کی ٹرم پر ڈیسائیڈ کی. وہاں پر اس کو ایک مورالٹی کا لیول بنا دیا گیا ہے کہ کسی کے معاملے میں نہیں بولنا انٹل اور انلیس کہ اگلا خود ہم سے بات کرے. لہٰذا کوئی موٹا ہو رہا ہے تو کوئی نہیں کہے گا تو اتنی موٹی ہو گئی. کسی کا رنگ پیلا پڑ رہا ہے تو کوئی نہیں کہے گا کہ تمہارا رنگ پیلا کیوں پڑ گیا. بد اخلاقی سمجھا جاتا ہے. تم لیٹ کیوں اٹھی ہو، تمہارا دروازہ کیوں بند ہے، تمہیں کھانا نہیں پکانا آتا، تمہاری ماں نے نہیں سکھایا. کوئی ایسی باتیں نہیں کرتا. ہاں اگر کوئی آپ سے بات کرتا ہے کہ مجھے یہ پرابلم ہے، تو پھر اچھا یہ بھی ان لوگوں میں ہے، وہ لوگ اپنے آپ سے سچ بولتے ہیں نا، جسے ہم کہتے ہیں نا بڑے بد لحاظ ہیں. بد لحاظ نہیں ہے، سچے لوگ ہیں. ہماری طرح جھوٹے اور منافق نہیں، معذرت کے ساتھ. حالانکہ ہم مومن ہیں، وہ نہیں ہے، لیکن یہ انہوں نے چند اخلاقی خوبیاں ڈیولپ کی ہیں. اگر وہ آپ سے کہتے ہیں نا کہ آئی ول ہیلپ یو، دے مین اٹ. وہ واقعی ہیلپ کریں گے آپ. اور اگر نہیں کرنی تو وہ صاف کہہ دیں گے کہ بھئی ہم نے نہیں کرنی، تمہارا مسئلہ تم دیکھ. سگی ماں بھی اگر اس کی ہیلپ نہیں کرنی، وہ صاف کہے گی پتر میں نہیں کر سکتی، میں تمہیں پہلے ہی منع کیتا سی اس کل. اور اگر ہیلپ کرتی ہے، اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ وی ول ہیلپ یو، سیریسلی دے ول ٹرائی ٹو ہیلپ یو. وہ ہماری طرح نہیں ہوں گے کہ ہاں ہاں میں تیرا کم کر دیا، بات ہے تو تھی جان دے فون کری جان دے، اگلا فون ہی نہیں چکتا. یہ والی حرکتیں نہیں کریں. تو یہ مورل ویلیوز انہوں نے اپنے اندر ڈیولپ کی. ہمارا تو دین ہمیں سکھاتا ہے ولا تجسسوا. ساری عورتوں کو کم ہی کوئی نہیں، ایک دوسرے کی خبر رکھنے تو علاوہ. گھر میں کیا ہو رہا ہے، ولا یغتب، غیبت نہ کرو. کام ہی یہی ہے. ایک دوسرے کے معاملے میں ولا تنسبوا الفضل بینکم، آپس میں فضل کا معاملہ کرنا نہ بھولو. کہاں ہے فضل، کہاں ہے وسعت. وہی بات ہے، کوئی ہنس رہا ہو تو ہمیں پریشانی ہو جاتی ہے، اے ہنسدا کیوں پہ. بہت تکلیف دہ بات ہے. اور میں ایک اور بات، یہ میرا بڑا کلوز آبزرویشن ہے سنجیدگی کے ساتھ، ہم دوسروں دور والوں کے ساتھ اچھے ہو جاتے ہیں، اپنے گھر میں موجود افراد کو ہم بیئر نہیں کر پاتے. یہ اکثر لوگوں کا معاملہ ہے، کیونکہ جو دور والے ہیں ان کے ساتھ ہمارا کچھ سانجا نہیں ہے نا. مسئلہ ہے سانجا ہونے کا. جس کا کمرہ الگ ہے، یعنی بہن بھائی ہیں، دو بہنیں ہیں دو بھائی ہیں. اب بھائیوں کا کمرہ علیحدہ، بہنوں کا علیحدہ، ان کا آپس میں کوئی مسئلہ نہیں ہونا. مسئلہ ہوگا بہن بہن کا کیونکہ دونوں کا کمرہ سانجا ہے. مسئلہ ہوگا بھائی بھائی کا کیونکہ کمرہ سانجا ہے. تو جو ہے نا دور والے، ہمسائے ہیں، دوست ہیں، کزنز ہیں دور کی، ان کے ساتھ کوئی مسئلہ نہیں ہے کیونکہ کچھ سانجا نہیں ہے. کبھی کبھار ملنا ہے، ہنسے کھیلے گھر آگے. مسئلہ ہونا ہے جن کے ساتھ ہمارے مفادات سانجے ہیں، ویسٹڈ انٹرسٹ سیم ہے. بیٹے کے معاملے میں لڑائی ہوگی کیونکہ وہی بیٹا سورس آف انکم بھی ہے اور سینٹر آف اٹریکشن بھی ہے، ماں کے لیے بھی اور بیوی کے لیے بھی، بہن کے لیے بھی اور بیوی کے لیے. ایک شوہر کی دو بیویاں ہوگی تو ہوگا یہ مسئلہ کیونکہ دونوں کا سینٹر آف انٹرسٹ اور سینٹر آف اٹریکشن سیم ہے. تو جو زیادہ ڈاڈی ہوگی وہ غالب آ جائے گی، چاہے وہ پہلی ہو یا دوسری ہو یا تیسری ہو، چوتھی بھی ہو سکتی ہے، ڈپینڈز اپون. لیکن ہمیشہ یہ یاد رکھیں اللہ سب پر غالب ہے بھائی، اور سوال غلبے والے سے ہونا ہے، دبے میں سے کیا سوال ہو. یہ بڑے سنجیدہ مسائل ہیں جنہیں ہم نے چھوڑ رکھا ہے. اما عائشہ کی حدیث آ گئی ہے جی، کہتی ہے قال علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے فرمایا انی لعالم اذا کنتی انی راضیہ، مجھے پتا چل جاتا ہے کب تم مجھ سے خوش ہوتی ہو، واذا کنتی علی غاضبی، اور کب تمہیں مجھ پر غصہ آتا ہے. قالت، اما کہتی ہے فقلت، میں نے کہا من اینا تعریف ذلک، اچھا کیسے پتا چلتا ہے آپ کو. فقال، آپ نے کہا اما اذا کنتی انی راضیۃ فإنک تقولین لا ورب محمد. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے کہا کہ جب تمہارا موڈ مجھ سے ٹھیک ہوتا ہے نا
और तुम बात करती हो तो कहती हो मुझे रब्बे मोहम्मद की कसम है। वाइजा कुंती अलैया गज़बी कुलती ला व रब्बी इब्राहिम। और जब तुम्हारा मूड मुझसे खराब होता है, तुम्हें मुझे गुस्सा आता है, तो तुम कहती हो रब्बी इब्राहिम की कसम। हाँ, ए जरा कहानी ना, मैंने ते गुस्सा ही नहीं कदी आया, ए झूठ है। अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अम्मा आयशा को गुस्सा आ सकता है, तो हम भी सब इंसान है, कभी ना कभी कोई बात नागवार गुजरती है, दिल में अफसुर्दगी, गम, गुस्सा आता है। अलबत्ता उस दौरान में अपने आप को कंट्रोल रखना। और मियाँ बीवी के अलावा और रिश्तों पर तो बहुत ज्यादा आता है, खा जाने की हद तक आता है, तो उसमें अपने आप को कंट्रोल रखना। लिहाजा पहले तो ये फरिश्ता होने का दावा करना छोड़ दे। हाँ, वो नासिर काजमी की गजल का शेर है और बहुत अच्छा है। वो कहता है हर एक शख्स को दावा है पारसाई का, सभी फरिश्ते हैं यारो, कोई बशर भी है, सारे ही पारसा हैं, मसाइल क्यों है फिर। तो भैया बात ये है कि सबसे पहले तो माने कि आपको गुस्सा आता है। जो कहते हैं गुस्सा नहीं आता, वो तो जाके अपना इलाज कराए, और वैसे इलाज कराएं झूठ का, क्योंकि गुस्सा तो सबको आता है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आता था। जो इंसान है भाई, उसको गुस्सा आएगा ना, बुरी बात देखकर गुस्सा नहीं आएगा। अब यहाँ फर्ज करें कि गंद पड़ा हुआ हो, इधर चीज टूटी पड़ी है, उधर चीज टूटी पड़ी है, तो क्या मैं लड्डू बांटूंगी? गुस्सा ही आएगा ना। हाँ, ये अलग बात है कि गुस्से में रिएक्ट कैसे करना है। एक्चुअली रिएक्ट करना ही नहीं है, रिस्पॉन्ड करना है। खामोश हो जाए, अपने आप को वक्त दें, जब गुस्से की लहर गुजर जाए फिर बात करें। और सबसे अच्छा और आसान हल है आउज़ु बिल्लाही मिनश शैतानिर, शैतान को खुद को ड्राइव करने मत दे। ये है इसकी की। बाकी ये है कि गुस्सा सबको आता है। तो अम्मा कहती है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जब तुम मुझसे खुश होती हो और बात करती हो तो कहती हो, यानी कसम उठानी पड़े तो कहती हो रब्बे मोहम्मद की कसम, और जब नाराज होती हो और बात करनी पड़े तो कहती हो रब्बे इब्राहिम की कसम। अम्मा आयशा कहती है मैंने अर्ज किया या रसूल अल्लाह, नाराजगी की हालत में भी आपका नाम छोड़ना पसंद नहीं करती। काला कुल तू अजल वल्लाही या रसूल अल्लाह मा अहजरु इल्ला स्मक। हाँ, ये तर्जुमा थोड़ा इन्होंने इनसे हिल गया है, कि वो कहती हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिवाय आपके नाम की कुछ तर्क नहीं करते। हाँ, ये इन्होंने तर्जुमा किया ना, नाराजगी की हालत में भी आपका नाम छोड़ना पसंद नहीं करती, नहीं ये तर्जुमा नहीं है। तर्जुमा है, वो गलती हो गई होगी लिखने में। वल्लाही या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के रसूल, अल्लाह की कसम, मा आहजुरू, मैं नहीं छोड़ती, इल्लस्मक, सिवाय आपके नाम के। मैं आपके नाम के सिवा कुछ नहीं छोड़ती। यानी कि सिर्फ जुबान से आपका नाम नहीं लेती अपनी नाराजगी शो करने के लिए, दिल में मेरे आपकी कदर या मोहब्बत कभी कम नहीं हुई, मैं आपसे एज इट इज मोहब्बत करती हूँ। यानी कि बताने का मकसद ये है कि अम्मा आयशा सदीका रजी अल्लाह ताला अनहा के साथ आपकी ये बात इस बात को जाहिर करती है कि आप अपनी बीवियों के मिजाज के कितने शनासा थे, आप कितना ध्यान देते थे बीवियों पर। यहाँ बीवियां रो रही हैं या हंस रही हैं या गुस्से में है, पता ही कोई नहीं। अच्छा, फिर जब बात करो कि मैं तो दुखी थी, मैं तो रो रही थी, अच्छा तुम्हें दसिया ही नहीं। देख लो, असल में एक बड़ा मसला मोबाइल और आईपैड भी तो बन गए है ना, वो उनसे नजर हटती नहीं कि रियल वर्ल्ड को देखें। सिमिलर बीवियों का भी होता है, उनको पता ही नहीं होता शोहरों का मूड खराब है कि नहीं खराब है। दोनों तरफ नहीं होना चाहिए जी, मियाँ बीवी को एक दूसरे का मिजाज शनास होना चाहिए। और जो ऊपर वाली हदीस है, उसमें एक बात तो ये है कि खवातीन जो है वो एक दूसरे के मामले में अच्छी तरह से चले, अपनी गलतियों को एडमिट करें। दूसरी बात ये है कि जहां दो अफराद हो गए, छोटी मोटी बात पेश आ ही जाएगी। अब देखिए अम्मा हफ्सा और अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा जैसी माशाल्लाह खवातीन, और फिर भी देखे अम्मा हफ्सा के दिल में बात आई ना कि रोज आयशा से बात करते हैं तो आज मुझसे करें, तो उन्होंने प्रैग किया ना अम्मा आयशा पर। तो अब ये है कि जी मैंने तो फर्क ही नहीं पहनना, पहली तो ये कहानी है। और दूसरी बात ये है कि अगर कोई छोटी मोटी बात कर जाए तो दूसरा सब्र कर ले, सह ले, जन्नत क्या मुफ्त में मिलनी है। तीसरी बात यह है जी कि शोहर का जिम्मा है कि सब बीवियों को बराबर रखे अपने आम मामलात के अंदर। बाकी जाहिर है अगर किसी की तरफ दिल की रग़बत ज्यादा है या कुछ, तो वो तो फिर है। इनके सफर पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी ऐसा नहीं हुआ कि अम्मा आयशा को हमेशा लेकर जाए। हाँ, अब दो बीवियों का कुरा निकला तो वैसे अब टाइम अपनी रूटीन के मुताबिक ही देते थे, लेकिन चलते चलते सफर में रुक कर बातें कर लेते थे अम्मा आयशा से, साथ चलते चलते। तो
اس طرح کے چھوٹے موٹے جسٹرز آپ کے ظاہر ہوتے تھے اما عائشہ کی طرف، لیکن ویسے آپ نے کبھی ایسے نہیں کیا کہ بھئی عائشہ کو لے کر چلے گئے۔ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا اور دوسروں کا معاملہ برابر تھا، خرچے میں، ٹائم میں، ہر معاملے۔ تو رشتوں کو نبھانا آنا چاہیے، اور مرد جو ہے وہ برج ہے رشتوں کے درمیان، یہ اس کی ذمہ داری ہے بہرحال۔ البتہ یہ میں آپ سے ضرور کہوں گی کہ اگر مرد کمزور ہے، آج تک کے مرد زیادہ تر کمزور ہے، تو اس کو اپنے لیے ایکسکیوز نہ بنائے، کیونکہ اللہ نے یہ ایکسکیوز قبول نہیں کرنا۔ اللہ نے آپ سے یہ نہیں پوچھنا کہ آپ کا شوہر یا آپ کا باپ یا آپ کا بیٹا کیسا مرد تھا، وہ تو اس کا پیپر ہے نا، آپ سے سوال یہ ہونا ہے کہ تم نے کیا کیا۔ تو یہ کوئی جواز نہیں ہے، جیسے لوگ کہتے ہیں نا مسٹر اے سے پوچھا جائے مسٹر اے آپ رشوت دیتے ہیں تو کہ جی آج کل سارے ہی لین دین، تو دس از ناٹ دا آنسر۔ لہذا ساری دنیا نیکوکار ہو جائے اور آپ گنہگار ہو تو آپ کا گناہ حساب ہوگا، اس کا عذاب ہوگا اس کا، اور ساری دنیا گنہگار ہو جائے اور آپ نیکوکار رہ جائے تو آپ کا اجر آپ کو ملے گا۔ تو یہ کوئی بات نہیں ہے جی فلانا انج کر دے فلانا انج کر دے، اپنے آپ کو دیکھنا چاہیے۔ وہ ایک لطیفہ نا کہ ایک بچہ گھر آیا تو اس کے والد نے پوچھا کہ تم پاس ہو گئے، کہنے لگا ڈاکٹر صاحب کا لڑکا فیل ہو گیا۔ تو باپ نے کہا کہ تم پاس ہوئے، انجینئر صاحب کا منڈا بھی فیل ہو گیا۔ اس نے کہا تمہارا پوچھ رہا ہوں، کہنے لگا جج صاحب کا لڑکا بھی فیل ہو گیا۔ اس نے کہا میں تمہارا پوچھ رہا ہوں، تم کبھی ڈاکٹر کبھی انجینئر کبھی جج صاحب کی بات کر رہے ہو۔ تو کہتے تسی بڑے آئنسٹائن ہو کے تہاڈا منڈا پاس ہو جانا۔ تو بھیا یہ لطیفے دنیا میں چل سکتے ہیں، آخرت میں نہیں چلے۔ پاوے جج صاحب فیل ہو جان، ڈاکٹر صاحب فیل ہو جان، انجینئر صاحب فیل ہو جان، تسی ان پڑھوں کے پاس ہو جاؤ بھیا۔ ہاں ہاں۔ تو دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیویوں سے کتنا پیار کرتے تھے، کتنے مزاج آشنا تھے۔ اما عائشہ کہتی ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بقی سے ایک جنازہ پڑھ کر واپس آئے۔ ہاں پورا نام کیا ہے بقی کا؟ ہاں جنت البقی تسی بنایا ہوا ہے، ہاں بقی غرقد نام ہے، وہاں درخت تھے غرقد کے، بقی غرقد، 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 غین رے قاف دال، غرقد درخت ہے وہ جو یہود کو پناہ بھی دینے والا ہے۔ تو مدینہ میں یہود تھے نا بہت، تو انہوں نے لگائے ہوئے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر وہ ہٹوا دیے۔ تو اس وجہ سے اس کا نام بقی غرقد تھا، بقی کا وہ علاقہ جہاں بڑا غرقد لگا ہوا ہے۔ اے جنت البقی تسی لگایا ہے، اے تسی جا کے جو کہو گے نا اوتھے ہاں تے وہ ہسن گے، تو ہستا بنتا بھی کاڑی جنت، بھئی کیڑی جنت؟ صرف ایک جگہ ہے جنت، ریاض الجنہ، بس وہ ہے، قرآن و حدیث سے ثابت ہے۔ قرآن سے ایسے ثابت ہے کہ اللہ نے کہا وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا سوری کہ میری مسجد، میرے ممبر سے یہ جو کیا تھا صفہ کے درمیان کی جو جگہ ہے، یہ ریاض الجنہ، یہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہے، یہ جنت میں شامل کر دیا جائے۔ تو وہاں ہم اسی لیے 2 رکعت نفل پڑھتے ہیں، جو آپ جا کے باری کا انتظار کرتے ہیں کہ وہ 2 رکعت ہم اصل میں جنت میں پڑھ کر آتے ہیں۔ تو وہ ہے ریاض الجنہ، باقی کوئی جنت جنت نہیں ہے جی۔ نہیں وہ بھی ایسی نام رکھیا ہے، ہاں اس کا نام خالی المعلا ہے، المعلا۔ ہاں وہ تھوڑا نا تھوڑا جو اچھی جگہ سی، ہوں تے خیر ظاہر ہے تعمیرہ ہو گئی ہیں کہ وہ مکہ جڑا ہے اچا بہت ہو گیا ہے، تے پہلے وہ ٹیلا جہا ہے سی تے اس دے اوتے دفن کر دے سن، تے معلا اسی وجہ سے نام سی۔ ہاں تو وہ ہم نے اسے جنت المعلا بنا دیا، اے ساڑیاں کہانیاں۔ ہاں جو جنت البقیع میں دفن ہوگا وہ جنت میں جائے گا، ہے نا؟ تو مجھے بتائیں کہ عبداللہ بن ابی کہاں دفن ہوا تھا؟ سارے منافق کہاں دفن ہوئے ہوئے ہیں؟ ہاں فیصلے ایمان پر ہونے ہیں جی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے والے کافر، اور بعد میں کتنے ہی ہیں، یہ ایک کہانی ہے، کہانی ہے۔ موت آئے تو اتنے دفن ہو جائے، وہاں مر جائیں اور دفن ہو جائیں تو ٹھیک ہے، لیکن بھیا آخری فیصلہ جو ہے نا ایمان پر ہونا۔ میں نے آپ سے کہا نا عبداللہ بن ابی جب مرا، بقیع غرقد میں دفن ہوا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا پہنا ہوا لباس اس کو پہنایا، اس کے منہ میں اپنا لاب بھی ڈالا تو بخشا گیا، صاف اللہ نے کہہ دیا۔ تو لہٰذا سارے منافق وہیں پر دفن ہیں، جو منافق تھے وہیں پر دفن ہے، تو یہ ایسے نہیں ہے۔ ہاں جو مومن ہے
وہ جنت البقی وہ اتنا ہے نا زبان پہ چڑھا ہوا ہے. بقی سے جب اٹھیں گے قیامت کے دن، تو جو جہاں سے جس قبرستان سے جتنے لوگ اٹھیں گے وہ اکٹھے اٹھیں گے نا، تو وہ پھر اکٹھے ہو جائیں گے آپس میں، تو پھر وہ ایک گروپ چلے گا. تو وہاں پر جو اٹھیں گے ڈیفینیٹلی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے ساتھ پھر جمع ہوتے جائیں گے، کیونکہ وہاں سے حشر کے میدان تک تو آئیں گے نا سب. تو یہ ہاں یہ تھوڑا بہت ہوگا، لیکن بہرحال پھر بھی ان کے ساتھ، یعنی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تو اپنی شان ہوگی، آپ کے لیے تو اس حساب سے سواریاں آئیں گی، اس حساب سے فرشتے آئیں گے، آپ تو اس شان سے لے جائے جائیں گے جس کے آپ لائق ہیں. تو جو بعد والے مسلمان بھی، ایون صحیح مسلمان بھی، کوئی گیا مر گیا وہاں دفن ہو گیا، انشاءاللہ وہ مسلمانوں کے گروہ میں اٹھایا جائے گا، لیکن وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تو نہیں پھر لے جایا جائے گا، وہ تو پھر بڑی دوری آ جائے گی. ہاں یہ ہے کہ جو بقیہ غرقت میں دفن ہے ان کا گروہ، کہ بھئی یہ بقیہ غرقت میں دفن لوگ تھے. باقی رہ گئی یہ بات کہ وہ اس سے مغفرت ہوگی، نہیں مغفرت والا کوئی سین نہیں. ہاں مغفرت جو ہے نا وہ بہرحال عمل سے ہوگی. تو بقیہ غرقت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لائے. میرے سر میں درد، شدید درد تھا. یہ وہی حدیث ہے جس پر جنید جمشید وفات پا گئے ہیں، اللہ نے جنت عطا فرمائے، انہوں نے ایکسپلینیشن دی تھی اور ان کے اوپر فتوے لگے تھے کہ وہی حدیث ہے. تو میرے سر میں شدید درد تھا، میں نے کہا ہائے میرا سر پھٹا جا رہا ہے، ہائے میرا سر پھٹا جا رہا ہے. اصل میں لفظ ہے وراسہ، انا اقول، میں نے کہا وراسہ وراسہ، ہائے میرا سر، ہائے میرا سر. وہ بیچ میں خود ہی آ جاتا ہے، جیسے ہم بھی اگر زیادہ تکلیف ہے تو کہنے نہیں ہائے میرا موڈا، ہائے میری لات، جہاں درد ہو تو اسی انداز میں عائشہ ہائے میرا سر، ہائے میرا سر کہہ رہی ہے. فقال، آپ نے کہا بل انا، نہیں بلکہ میرا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تیرا نہیں بلکہ میرا. یہ نا مائک آپ بند نہیں رکھتے ہیں، جب کھول دیتے ہیں تو پھر کیا ہوتا ہے، میری آواز لوٹ لوٹ کر آنے لگتی ہے. فقالا بل انا، آپ نے فرمایا نہیں عائشہ بلکہ میرا. وراسہ، ثم قال، پھر آپ نے مزید فرمایا وغرکی لو لو مت قبلی فقمت علیک فغسلتک وکفنتک وصلیت علیک ودفنتک. آپ کہنے لگے کہ عائشہ غم نہ کرو، اگر تم اس سے پہلے مر گئی تو میں تمہارے سارے کام خود کروں گا، خود غسل دوں گا، خود کفن پہناؤں گا، خود تمہاری نماز جنازہ پڑھاؤں گا، خود تمہیں دفن کروں گا. اور میں پہلے بھی کہتی ہوں اگر ہم میں سے کسی کا شوہر کہے نا تو ہم تو اسے ویسے ہی مار دیں کہ ہاں تم تو یہی چاہتے ہو. اظہار محبت ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یعنی جو آپ نے کہا نا کہ تیرا سر نہیں میرا سر، آپ نے یہ کہا کہ آپ تکلیف میں نہیں عائشہ، میں گویا تکلیف میں. ہاں یعنی کہ یہ محبت کے اظہار کا طریقہ تھا کہ آپ نے کہا کہ عائشہ آپ کے درد کو میں محسوس کر رہا ہوں، کہنے کا مقصد یہ تھا. اور کہا کہ اگر آپ وفات پا گئی عائشہ تو میں آپ کو اپنے ہاتھ سے غسل دوں گا، کفن پہناؤں گا، نماز جنازہ پڑھاؤں گا، دفن کروں گا. ایک روایت میں اضافہ آتا ہے کہ آپ نے کہا تیری قبر پر کھڑے ہو کر خوب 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 دعا کروں گا. تو اماں کہتی ہے میرا سر گویا کہ ٹھیک ہی ہو گیا، میں بھول ہی گئی مجھے درد سارا. یعنی آپ کی محبت، آپ کی توجہ سے اماں خوش ہو گئی. وہ مس انڈرسٹینڈ کر لیا بیچارے جنید صاحب تھے نا، تو انہوں نے کہا دیکھیں عورتیں جو ہے نا وہ تھوڑی تکلیف کو زیادہ بنا کر دکھاتی ہیں. تو وہ اس بات پر پھر جو ان کے پیچھے پڑے، مس انڈرسٹینڈ کیا انہوں نے، واقعی مس انڈرسٹینڈ کیا. ایسا نہیں ہے کہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تکلیف کم تھی اور وہ زیادہ بڑھا کر دکھا رہی تھی، یہ بات نہیں ہے. اماں کو خوشی اتنی زیادہ ہوئی کہ اماں کہتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان الفاظ کا یہ اثر ہوا کہ میں اپنا درد ہی بھول گئی. اتنی خوشی ہوئی اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہ وہ بھول گئی. اللہ نے شفا دے دی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ جو ایک ویل وشنگ تھی آپ کے لیے وہ کام کر گئی. تو ہاں میں اس بات سے بالکل اگری کرتی ہوں کہ جنید جمشید صاحب نے مس
अंडरस्टैंड किया था और इसकी एक्सप्लेनेशन में गलती की थी, मगर फिर जो इन्होंने उसको खींचा है, और खुद जो तमाशे हैं, खुद जो दिन रात तुम लोगों ने दीन का मजाक बनाया हुआ है, इतने जालिमों ने, जो बैठकर तुम नीम उरिया औरतों के साथ अपने इंटरव्यूज देते हो और प्रोग्राम करते हो और दीन का यानी कि तमाशा बनाया हुआ है, अल्लाह का, अल्लाह के नबी का, कुरान मजीद का मन माना मतलब हर जगह पे निकाला हुआ है, सूद आम किया हुआ है। इतने उलामा के होते हुए ट्रांसजेंडर लॉ पास हो गया, वो वजारत मजहबी मुल्क के बैठे हुए नुमाइंदे, चुने हुए नुमाइंदों के होते हुए, तब किसी को कुछ नजर नहीं आता। एक आम बंदा बात करते हुए गलत कह जाए तो तुम उसकी जान खा लो। खेल बनाया हुआ है जी, जो जिसका दिल चाहता है यही किरदार है, घरों में भी, मस्जिदों में भी, इदारों में भी। जिसका जो दिल चाहता है वो करता है, जिसके पास थोड़ा सा कोई अख्तियार है ना, वो दूसरे के सर पे चढ़ जाता है। ये गलत है मेरे सामने। तो ये जो तरीकेकार है ये गलत है। बहरहाल अम्मा आयशा सदीका रजी अल्लाह ताला अन्हा कम तकलीफ नहीं दिखा रही थी ज्यादा करके। अम्मा आयशा सदीका रजी अल्लाह ताला अन्हा को बहुत ज्यादा तकलीफ थी, मगर एक तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत से उनको एकदम सुकून मिला, और दूसरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हर इंसान के दिल की ख्वाहिश को भी अल्लाह सुनते हैं। वेल विशिंग इज अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तवज्जो और जो वेल विशिंग थी, उससे अल्लाह ने शिफा दे दी अम्मा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा को। इससे ये पता चलता है कि मियाँ बीवी एक दूसरे के कितने करीब होते हैं। इससे ये भी पता चलता है कि शोहर बीवी को गुस्ल भी दे सकता है, दफन भी कर सकता है, नमाज जनाजा तो पढ़ा ही सकता है। तो हमारे यहाँ ये जो कहानियां हैं कि मर्द या ही बीवी अजनबी हो जाती है, शक्ल भी नहीं देखने देते, तो ये ड्रामे हैं, जैसे बहुत सारे ड्रामे हैं, ये हिंदुओं से सीखे ना हमने। हिंदुओं में तो वो फिर हाथ भी नहीं लगाते ना, हाँ वो फिर रख देते हैं, फिर मैके वाले आएंगे, तो अब आएंगे तो फिर जलाने का इंतजार, क्या वो अर्थी, अर्थी का चिता का अरेंजमेंट करेंगे, क्योंकि अब मियाँ के लिए तो वो अजनबी हो गई है। तो मजाक में तुम हो निसारा तो तमद्दुन में हुनूद। तो इसलिए हमारे यहाँ भी ये किस्से चलते हैं। बकवास बात है जी, बिल्कुल बकवास बात है। अम्मा आयशा सदीका रजी अल्लाह ताला अन्हा ने बहुत बाद में ये कहा कि जो बात आज मुझे पता है, अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के वक्त मेरे इल्म में होती तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुस्ल उनकी बीवियों के सिवा कोई ना देता। यानी वो कहते मुझे उस वक्त पता नहीं था। तो हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा का गुस्ल कफन अली ने खुद किया था, रजी अल्लाह ताला अन्हु। और हजरत अबू बकर सदीक रजी अल्लाह ताला अन्हु का गुस्ल अस्मा बिनते उमैस ने किया था। चले, हजरत फातिमा की दफा तो ये कहानी, कहानी तो नहीं है, ये मतलब ये कि रीजन बनाते हैं। हजरत फातिमा बददिल थी ना, रंजीदा बीमार, तो उन्होंने कहा था किसी को ना बताना, तो कोई नहीं आया था। बेटियां तो थी, वो तो कर सकती थी, हजरत जैनब थी उनकी बेटी, लेकिन उन्होंने हजरत अली को कहा था कि मुझे सारी उम्र किसी ने बेलिबास नहीं देखा, तो किसी को देखने भी मत देना, तो खुद ही गुस्ल दे देना। तो हजरत अली रजी अल्लाह ताला ने गुस्तो कफन किया, और फिर बाप बेटों ने मिलकर दफन कर दिया। सुबह बताया, और फिर सारे मदीने वालों ने कहा कि अली तुमने बताया क्यों नहीं? उन्होंने कहा सॉरी, फातिमा की वसीयत थी तो मैंने एज इट इज पूरी कर दी। बीमार थी, आपको पता है ना, रंजीदा थी, किसी से मिलती भी नहीं थी, उनकी बीमारी की, डिप्रेशन की एक कैफियत थी। खैर, तो फिर अबू बकर सदीक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने वफात पाई, तो वो तो खलीफा वक्त थे, सहाबा सब आए बैठे थे, लेकिन उन्होंने कहा था अपनी बीवी अस्मा से कि मुझे खुद ही गुस्ल दे देना। और जो कपड़े में पहनता, बीवी बेटी को बुलाया आयशा को, अम्मा आयशा सदीका रजी अल्लाह ताला अन्हा को, और पूछा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किन कपड़ों में गुस्ल दिया, कफन दिया गया, हालांकि खुद मौजूद थे, बस वैसे ही तस्दीक के लिए। उन्होंने कहा कि जो वो पहनते थे धुले हुए उनकी चादरें थी, बस वही पहना दी। तो उन्होंने कहा कि मुझे भी मेरे धुले हुए कपड़ों में कफन दे देना, नए कपड़ों की जिंदों को ज्यादा जरूरत है, मेरे लिए नए कपड़े मंगाने की जरूरत है, और अस्मा मुझे खुद गुस्ल देना। तो हजरत अस्मा ने गुस्ल दिया, सब सहाबा बाहर बैठे थे। तो हजरत अस्मा बिनते उमैस रजी अल्लाह ताला अन्हा बीवी थी उस वक्त आपकी, उन्होंने गुस्ल दिया, कफन दिया। बहुत ठंड थी, बाहर आई और सबसे कहने लगी कि ठंड बहुत है, तो क्या जरूरी है कि मैं नहाऊं? तो साहबा ने कहा नहीं, नहाना जरूरी नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा चाहो तो नहा लो, चाहो तो ना नहाओ। तो ये हमारे यहाँ सारी कहानियां चलती हैं, कहानियों के अलावा है ही कुछ नहीं। इस्लाम है कहाँ पर? वो बड़ी अच्छी बात कहा करते थे मौलाना इसहाक साहब
کہ جتھے جاؤ کہنے نے اسلام خطرے چ، اسلام خطرے چ، کیڑا اسلام؟ اسلام ہے کتنے؟ صحیح کہتے تھے، سچ کہتے تھے، اسلام ہے کتنے؟ سب کا اپنا دین ہے، کہیں حنفیت چل رہی ہے، کہیں بریلویت چل رہی ہے، کہیں دیوبندیت چل رہی ہے، کہیں وہابیت چل رہی ہے، کہیں کچھ اور چل رہا ہے، کہیں کچھ اور چل رہا ہے۔ معذرت کے ساتھ اس وقت میں جیمز جو ہے نا وہ صرف اہل حدیث ہے، بہت معذرت کے ساتھ۔ حالانکہ میں کہتی ہوں کہ ان کو اس کو فکر ہی رکھنا چاہیے، فرقہ نہیں بنانا چاہیے۔ ہمارے یہاں یہ بڑا شدید فرقہ بن گیا ہے بدقسمتی سے، لیکن عقائد کے اعتبار سے دے آر اسٹل جیمز۔ یہ واحد لوگ ہیں جو اس طرح کے حالات میں بھی بہرحال قرآن و حدیث کی رسی پکڑے بیٹھے۔ فرقہ واریت نہ بنائیں، بس ہمارے یہاں بن گئی نہ بنائیں، یہ فکر تھی، اسے فکر ہی رہنا چاہیے۔ تو لہذا خود ساختہ دین ہے۔ ہاں ابھی ہفتے کو میری بھتیجی فوت ہو گئی جی، انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیرا منہا۔ خیر اللہ کا حکم تھا، 11 سال بعد میرے بھائی کی بیٹی ہوئی تھی، 7 ماہ زندہ رہ کر فوت ہو گئی، اللہ کا حکم۔ اچھا تدفین کی، اتنی چھوٹی سی منو سی تھی، دفن کر کے آئے تو بھی بیٹھے، تو وہ آ کر نا یعنی کہ بھائی سے کہنے لگی ایک عزیزہ کہ جلیبیاں منگا کے بانٹ۔ میں نے کہا کا دے لی، میں بھائی کے پاس ہی بیٹھی تھی، میں کہا جی کا دے لی جلیبیاں بنڈیا جی، میں کا دے لی، کا دے لی، میں کہ خالہ جی یعنی کہ کانسیپٹ سمجھائے نا مجھے، کس چیز کے لیے جلیبیاں بانٹتی ہیں؟ چلو ویسے تو وہ بھی بل، میں نے ان کو کہا، میں نے کہا دیکھیں بڈھے جو مرتے ہیں نا بےچارے 102 سال کے 4 سال کے ہو کے لوگ بانٹتے ہیں، وہ بھی غلط ہے، بہت بری بات ہے، لیکن چلے پھر بھی کہ چلو جان چھٹی، 7.5 مہینے کی بچی بیچاری فوت ہوئی ہے، جو منتوں مرادوں سے ہم نے مانگی تھی اللہ سے۔ ہمارے تو دلی بڑے دکھی ہیں، کس بات کی جلیبیاں بانٹے، ان کی جلیبیاں کس مقصد کے لیے بانٹے؟ لاجک سمجھا دینا، مقصد سمجھا دے بس۔ اندھا دھند، بندے پیچھے بندہ، پیوزا حال بندہ، ریزن نہیں بتایا کیوں؟ کیا ریزن؟ کوئی ریزن ہو سکتی ہے؟ ایون ایک بڈھا بندہ بھی مرتا ہے، اس کے پیچھے بھی میٹھا بانٹنے کا کیا مطلب ہے؟ کیا آپ انتظار میں تھے کہ کدو بابا جی مرن ساری جان چھٹے؟ میں مانتی ہوں کہ جب کوئی بہت اولڈ ہو جاتا ہے تو اسے سنبھالنا مشکل ہو جاتا ہے، لیکن پھر بھی یہ بہت انسلٹنگ ہے کہ ان کی یہ ایسے ہے، مرنا تو دور کی بات ہے، میں نکل کے باہر جاؤں اور آپ پیچھے سے ایک دوسرے کو کینڈیز دے کے شکر ہے ٹیچر گئی، تو کس قدر انسلٹنگ ہے یہ؟ کس بات کی بھائی مٹھائیاں، کس بات کی جلیبی ہے؟ کچھ نہیں، میں نے کہا بانٹا جائے گا، اور ہر مسلمان کے مرنے کا 3 دن کیا ہے؟ سوگ۔ تو سوگ میں کس بات کی مٹھائی بانٹنی ہے بھائی؟ مٹھائی تو خوشی کی علامت ہے نا، ہر مسلمان کا سوگ 3 دن ہم پر لازم کیا گیا ہے نا، یہ اس کے ایک وقار کا حصہ ہے، ہم احترام کرتے ہیں ان کی۔ اگر میرے گھر میں لیٹ سپوز کوئی فنکشن بھی ہے اور میرے گھر میں کوئی فوتگی ہو گئی ہے تو مجھے اسے روک دینا چاہیے، کیونکہ میرے گھر میں اب سوگ ہے، یہ اصول ہے نا اسلام کا 3 دن کے لیے۔ تو کس بات کی مٹھائی بھائی؟ عجیب طرح کی باتیں ہیں، اور جہاں جاؤ عجیب عجیب رسمیں ہیں، عجیب عجیب رسمیں ہیں۔ اس کے سر سے برینولا ڈالا گیا تھا، شی واز آن وینٹیلیٹر، تو اس کے سر سے برینولا ڈالا گیا تھا، تو سر کے اوپر پٹی تھی، تو ظاہر ہے وہ ہم نے نہیں اتاری، تو اب ایک خاتون جو ہے وہ کہیں کہ اس کی پٹی اتار، پٹی اتار دو، میرا دل نہیں چاہ رہا تھا، میں نہیں بولی، میں بہت دل گرفتار تھی اپنے بھائی کے لیے، تو میں نہیں بولی، کچھ بھی نہیں بولی۔ تو میری بہن نے کہا کہ اس کا پٹی اتار دیں گے تو ان کے خون بہے گا نا، نہیں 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 سوکھ گئی یہ ان کے ڈرائی ہو چکا ہے یہ وہ، میں نے نہیں کوئی بحث کی۔ اچھا وہ یہ تو ویسے بات وہ بعد میں وہ ان کے کہنے لگی میں نے نہیں پٹی اتاری، کیونکہ میرا ایکسپیرینس ہے کہ یعنی ایک خاتون فوت ہوئی، ان کو بینڈیجز لگے ہوئے تھے، وہ ہاسپٹلائز تھی نا، تو مرے ہوئے ان کے رات میں فوت ہوئی تھی، دوپہر ہو گئی تھی، تو جب غسل دیا تو کسی نے یہ مشورہ دیا کہ اتار دے ٹیپ، اب تو بلڈ ڈرائی ہو گیا ہوگا، ہم نے اتار دیا، اب بعد میں کیا ہوا، بلڈ بہنا شروع ہو گیا، تو پھر مجھے انہوں نے بلایا، یعنی کہ میں وہیں پر تھی، عزیزہ تھی میری، تو کہنے لگی تو بلڈ آ رہا ہے، پھر وہ ساری دوبارہ ٹیپیں لگائی، کفن کھولا، ٹیپیں لگائی، سیٹل کیا۔ تو میں نے یہ غلطی نہیں کی، اللہ کو بہتر پتا کتنی دیر میں بلڈ جمنا ہے، یعنی کہ ڈاکٹرز کو تو پتا ہے، ہمیں تو نہیں نا پتا، وی آر نوٹ سائنٹسٹ، میں نے توجہ نہیں دی۔ اچھا میں بتانا یہ چاہ رہی ہوں، کہنے کیا لگی کہ یعنی کہ کوئی ایکسٹرا چیز نال جائے نا کفن دے تو پیچھے کوئی اور جانا،
मेरा दिल नहीं चाहा, उस वक्त मैंने कोई बहस नहीं की। ये पट्टी नाल जाएगी तो पीछे कोई और मरेगा और डॉक्टर बेचारा जिंदा रहे जिन्हें पट्टी लगाई है। ये नहीं, फजूल अहमकाना बातें हैं। जैसे दीदी कहते कफन का कपड़ा बच जाए तो डाल दो कफन के अंदर ही, कहीं पीछे फिर ना कोई मरे। ये उस दिन यही तो मामला था। अच्छा मुझे नहीं पता, मैंने कहा छोड़े पर इनको साइड पे रख दे, फिर कहीं काम आ ये जाएगा। उस दिन तो कपड़ा तो ये एक स्कार्फ इतना बच गया। बहन कह रही है कि कपड़ा बच जाए तो वो कहते हैं ना आप घर में रखे, पीछे कोई और जाएगा। ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਰੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕਫਨ ਦਾ ਕਪੜਾ ਨਹੀਂ बचिया ਹੁੰਦਾ, फिर वो इतनी दिलचस्प बात है। मैंने आपको बताया था ना, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत फरमाए, चेयरमैन दा लट्ठा है बत्तियां क्वालिटी का जितना कफन बनाया हुआ था। तो वो बहन कह रही है कि जी वो बिठाने में भी ये करते हैं कि साथ साथ ना बैठे, एक के बाद एक जाएगा, वो तो जाना ही है, जो मर्जियां कर दो। और दूसरी बहन ये बता रही है कि जी वो कहते हैं कि कफन का बच्चा हुआ पीस ना रखें, पीछे कोई जाएगा, आप ना रखें तब भी जाएगा, हर हाल में जाएगा, जब वक्त आ जाएगा फिर भागे जाएंगे। मुझे नहीं बात नहीं, कोई बात नहीं। जुमेरात को जो खाना वो एक औरत ही कहने लगी, हाँ हाँ उसने रोटी लपेट के ना उसमें दिया था जो कपड़ा बच। अल्लाह इतनी फजूल बातें। बातें हैं, जाहिलाना बातें हैं, इन बातों की कोई हकीकत नहीं है। और इतना अफसोस होता है कि हर चीज में हम इम्प्रूव कर रहे हैं, हर चीज में। अब देखें ना जिंदगी में कितना फर्क आ गया है, हाथ धोने के तरीके में, खाना बनाने के तरीके में, कितना हम कि नहीं नहीं ये चीज यूज ना करो, कैंसर हो जाएगा, ये मत करो, डिहाइड्रेशन हो जाएगी, वो मत करो। अच्छी बात है, यही तरक्की है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या हम लोग सिर्फ दुनिया में बेहतरी लाएंगे, अपने अखलाक में, इस्लाम में बेहतरी नहीं लाएंगे? हम क्यों नहीं समझते कि ये सब फजूल जाहिलाना बातें हैं? इतना अफसोस होता है, इस कदर अफसोसनाक बातें होती हैं कि क्या किया जाए इन बातों को। तो बहरहाल जी इन बातों से कुछ भी नहीं होता, ये सब फजूलियात हैं, ये सब अहमकाना बातें हैं, इनकी कोई हकीकत नहीं है। तो वो एक मुझे याद नहीं है, थे वो कोई राइटर राइटर ही, नाम नहीं मुझे याद आ रहा। तो बहरहाल वो बता रहे थे, सफर कर रहे थे तो रास्ते में वो गाड़ी शाड़ी खराब हो गई, तो वो नहीं अपनी मंजिल पर पहुंच पाए, तो कोई गांव सा था वहां रुकना पड़ा। तो वहां उनका कोई जानने वाले दोस्त था, उनको पता था कि वहां करीब वही उसकी रिहाइश है, जो खुद अब शहर में रहता है। तो उन्होंने उसको फोन किया कि हम यहाँ फंस गए हैं तो कोई हो। तो उसने कहा मेरा चाचा है, मैं उसको फोन करता हूँ। तो चाचा आया, उनको ले गया, तो उनको अपने घर रखा जाहिर है। तो उनके चाचा उनको कह लगे जाए आप लोग नहा धो लेना, तो गाड़ी का मैं लड़कों को कह देता हूँ, अब तो नहीं हो सकती, सुबह तक ठीक हो के आएगी, रात आपको गुजारनी पड़ेगी, तो आप लोग नहा धो के फ्रेश हो जाए। तो कहते हैं हम बाथरूम में गए तो रंग रंग के हर ब्रांड का साबुन पड़ा है, और रंग रंग के खूबसूरत तौलिए भी हैं। तो कहते हैं हम नहाए ना हुए। तो कहते हैं बाहर आके मैं कहा चाचा जी की गल दसो, ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਬਣਾਂ ਦਾ ਬੜਾ ਸ਼ੌਕ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਹਰ ਰੰਗ ਦਾ ਸਾਬਣ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ, ਹਰ ਬ੍ਰਾਂਡ ਦਾ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਨਹੀਂ ਪੁੱਤਰ, ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਨਾ ਮੁਰਦੇ ਨੂੰ ਆਣਾ, ਜਿੱਥੇ ਜਾਣਾ ਅਗਲੇ ਤੌਲੀਆ ਔਰ ਸਾਬਣ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। अब मार के दिखाओ, अब मार के दिखाओ। तो बहुत फजूल बातें हैं जी। इन सारी बातों का ताल्लुक हिंदू मत के साथ है। उन लोगों का ये मानना है कि मुख्तलिफ रूहें मुख्तलिफ औकात में जाती हैं, कुछ तेजिए पे चली जाती हैं, कुछ 7वें पे चली जाती हैं, कुछ 13वीं पे जाती हैं, कुछ 70वीं पे जाती हैं। अच्छा, डेट भी हमेशा ਇਹੋ ਜਿਹੀ चुनती है ना, ऑड्स ही चुनती है, इवन नहीं चुनती है। कोई जो है 21 पे चली जाती है, और जो नहीं जाती फिर वो जो है ना 40वें पे चली जाती है, जिसमें वो किया जाता है, पिंडदान किया जाता है, कि वो फाइनल वो बड़ी पूजा करा के ना ब्राह्मणों की, तो फिर वो एक प्लेट तैयार करते हैं। भोग का मतलब होता है किसी को कुछ इस्तेमाल करने के लिए देना। हाँ, तो खाना, तो खाने की प्लेट तैयार की जाती है, और वो फिर बड़ा बेटा जो है वो गंगा में नहाकर, तो वो फिर अपने बुजुर्गों को जो है आ, वो खाना पेश करता है, जो कौवे खाते हैं। हाँ, वो कौवों को स्पेशली खिलाया जाता है, क्योंकि वो ये मानते हैं कि कौवे जो है ना वो मरने वालों के रूहों के नुमाइंदे होते हैं, तो वो आकर उनको रिप्रेजेंट करते हैं। तो
थी, एक वीडियो थी। तो हिंदू बहुत होते हैं जब, तो वो चिता जब जलाते हैं तो वो ऐसे ऐसे उठा उठा के फेंक रहे थे ऐसे, क्योंकि आग के आगे कोई भी नहीं जा रहा था। तो दो बंदों ने उठाया उसको, मैयत को ना, तो ऐसे फेंक दिया। तो वो टेढ़ी मेढ़ी हो के बस उसको छोड़ के तो साइड पे खड़े हो एक तो गए। जब बात हो रही हो बीच में मत बोला करें। दूसरी बात ये है, लेक्चर के बीच में बिल्कुल मत बोला करें बगैर इजाजत के। ये बात आप लोगों को कितनी बार समझाने से समझ आएगी। तीसरी बात ये है कि हर वीडियो सही नहीं होती। अब कहाँ की बात अब कहाँ ले आए हैं ना। कौवों को वो रूहों का रिप्रेजेंटेटिव मानते हैं कि ये जो अगर कौवा आकर बोल रहा है तो इसका मतलब है कि हमारे बुजुर्गों में से किसी की रूह परेशान है और हमें उनके पीछे सदका खैरात करनी चाहिए। तो ये उनके रिचुअल्स हैं। हमारे यहाँ इस तरह की कोई बात नहीं है। जब कोई मरता है रूह ले जाई जाती है, कोई पीछे रस्म नहीं है, कोई किस्सा कहानी नहीं है। सोग है बस 3 दिन का, और सदकात तो सारी उम्र है। आप हस्बे तौफीक सदका करते रहें, दुआ करते रहें, वो आपके मरने वालों को नफा देगा बस। अब जहां तक बात ये है कि जी वो आपने वीडियो देखी कि वो दूर से उठाकर फेंकते, नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता। पहले अर्थी बनाई जाती है, अर्थी के ऊपर डेड बॉडी रखी जाती है, उसके ऊपर फर्दर जो है लकड़ियां वगैरह सेट की जाती है, उस पर घी तेल जो भी डालना हो वो डाला जाता है, फिर आग लगाई जाती है, फिर दूर जाकर खड़े होते हैं। आपने बिल्कुल गलत देखा है, गलत वीडियोस होती हैं। देखें, किसी चीज का गलत होना एक अलग बात है और उसका मजाक उड़ाना दूसरी बात है। हमारे तरीकों को वो गलत समझते हैं, लेकिन उनको मजाक उड़ाने का हक नहीं है ना। हम उनके तरीकों को गलत मानते हैं, वो गलत हैं, मगर उनकी तो उसके साथ जज्बाती अटैचमेंट है ना, तो हमें भी उनका मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। तो ये बिल्कुल बकवास बात है कि वो चिता पर दूर से बॉडी को फेंक देते हैं। हरगिज नहीं, चिता अलग चीज है, अर्थी अलग चीज है। जनाजे को लेकर जाने को अर्थी कहा जाता है, और चिता पहले से बनाई जाती है बाकायदा। जो है वो ऊंचा, वो लकड़ियों का वो पूरा सेट करते हैं चबूतरा सा, उसके ऊपर वो बॉडी रखते हैं, उसके ऊपर फर्दर लकड़ियां रखते हैं, उसके ऊपर फिर वो घी तेल अपनी हस्बे तौफीक डालते हैं, फिर उसके बाद आग अपना बच्चा ही देता है चिता को, रस्में हैं उनकी, वो फिर उसको आग लगाते हैं और फिर दूर जाकर खड़े होते हैं। ऐसा नहीं है कि आग जला के उसके अंदर दूर से बॉडी फेंक देते हैं, रबिश। हर एक चीज जो आप इंटरनेट पर देखते हैं वो सही नहीं होती। इंटरनेट पे तो आजकल हजरत सुलेमान का टेम्पल भी, वो टेम्पल नहीं जी, वो क्या होता है, मकबरा, वो भी दिखा रहे हैं। तो वो कोई मिल गया है या कोई मौजूद है? कुछ नहीं। तो इसलिए हर सुनी सुनाई बात को बयान नहीं करते। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, आदमी के झूठा होने के लिए इतना बहुत है कि वो हर सुनी सुनाई बात को बयान करते। तो ये सुनी सुनाई बातें हैं ना, ऐसे नहीं करते। खास तौर पर जब वो दो मजाहब के माबैन हो, क्योंकि इन्हीं बातों से फिर बाज़-औक़ात, मुझे पता है आपकी बात तो बहुत छोटे लेवल पर है, मगर मैं आपको एक चीज समझा रही हूँ। इन्हीं बातों से फिर वो मसाइल बनते हैं कि जी इसने तो ही ने रिसालत की, उसने तो ही ने रिसालत की। हर किसी की अपने, वो कितनी फजूल बात है, मगर उनकी उससे मजहबी अटैचमेंट है। तो सबसे पहले अदब से बात करें और सही बात करें। तो इनमें एहतियात जरूरी है, बहुत जरूरी है।